अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं ईशा यासीन। आप देख रहे हैं GS न्यूज़ UK। बढ़ते हैं आज की खास खबरों की तरफ। TMA ऑफिस जेहलम की नाअहली की बदौलत गटर उबलने लगे। जेहलम रिपोर्ट सईद अयूब से TMA ऑफिस जेहलम की नाअहली और गैर जिम्मेदारियों की बदौलत जेहलम शहर गंदगी और गलासों से निथर चुका है। जगह जगह गंदगी और कूड़े क्रिकेट के ढेर लगे हुए हैं, जबकि गली मोहल्लों में नाले और गटर उबल पड़े हैं, जिनसे गंदा बदबूदार पानी गलियों और सड़कों पर यूं फैल जाता है कि ना सिर्फ गुजरना मुहाल हो चुका है, बल्कि इससे ताफुन ज़दा पानी की बदबू और इस पर भिन-भिनाते और परवरिश पाते मक्खी मच्छर मुख्तलिफ बीमारियों का सबब बन रहे हैं। मंदरजा बाला तस्वीर एक इंतहाई आबाद और पुरौनक मोहल्ले ढोक जुमा की ऐसी सड़क की है जिस पर बिल्कुल थोड़े थोड़े से फासले पर 3 मसाजिद हैं। इसी सड़क पर सुबह स्कूल जाने वाले तलबा तालिबात उस्ताज़ा, छोटे बच्चों को स्कूल छोड़ने वाले वालिदैन और दीगर जरूरी काम के लिए आने जाने वालों को एक अज़दहाम होता है, जो नाले और गटरों के बंद होने के बाद सड़क पर फैले हुए गंदे और गलीज बदबूदार पानी के बाइस हर राहगीर के लिए बाइस वबाल बन रहा है। इस सिलसिले में जब भी मुतल्लिका लोगों से बात की गई तो उन्होंने ये कहकर टाल दिया कि सफाई वाला अमला कम है, जबकि अंदर ही के चंद लोगों ने नाम जाहिर न करने की शर्त पर बताया कि सफाई वाला अमला पूरा है, मगर कुछ सफाई वाला अमला जिला इंतजामिया घरों में काम कर रहा है। बाकी मानदा लोग जो गली मोहल्लों में सफाई के लिए जाते हैं वो सिर्फ इन्हीं लोगों के घरों के आगे सफाई करते हैं जो इनको पैसे देते हैं। वजह जो भी हो, मुतल्लिका हुक्काम से दरख्वास्त है कि वो पूरे शहर गली मोहल्लों का दौरा करें, क्योंकि किसी एक गली या मोहल्ले का मसला नहीं बल्कि पूरे शहर का मसला है, जिसे तरजीही बुनियादों पर और फौरी तौर पर हल करने की ज़रूरत है। उम्मीद है कि इंतज़ामिया इस मसले पर फौरी तौर पर भरपूर तवज्जो देगी। रिपोर्ट मोहम्मद शमून नज़ीर रेस्क्यू 1122 की तरफ से 5 सितंबर से 10 सितंबर तक फर्स्ट एड वीक मनाया जा रहा है। इस सिलसिले में रेस्क्यू 1122 की तरफ से शहरियों को फर्स्ट एड की तरबियत दी जा रही है। मजीद बता रहे हैं मोहम्मद शमून नज़ीर। जी बिल्कुल, रेस्क्यू 1122 की तरफ से 5 सितंबर से 10 सितंबर तक फर्स्ट एड एंड वीक मनाया जा रहा है। इस सिलसिले में रेस्क्यू 1122 की तरफ से शहरियों को फर्स्ट एड की तरबियत दी जा रही है ताकि वो किसी भी एमरजेंसी की सूरत में मरीज़ों को इब्तदाई तिब्बी इमदाद फराहम कर सके। इंचार्ज बुरेवाला रेस्क्यू एंड सेफ्टी ऑफिसर अब्दुल जब्बार का कहना है कि शहरी घर बैठे पाक लाइफ सेवर ऐप के ज़रिए ऑनलाइन तरबियत हासिल करके बहुत सी जानें बचा सकते हैं। डिस्ट्रिक्ट एमरजेंसी ऑफिसर इंजीनियर दानिश खलील ने अपने खिताब में बताया कि एमरजेंसी में ज़्यादातर अमवात दिल बंद हो जाने और खून के ज़ाया होने की वजह से होती हैं। अगर आपको CPR और खून को रोकने की महारत आती होगी तो ही आप मरीज़ की जान बचा पाएंगे, वरना आप एक कीमती जान खो बैठेंगे। जी जेहलम रिपोर्ट सईद अयूब से वज़ीर आला पंजाब परवेज़ इलाही की ख़ुसूसी हदायत पर स्मोक की रोकथाम, आवाम को ख़तरात से महफूज रखने और माहौल को सेहतमंद बनाने के लिए सुबह भर में स्पेशल स्मोक स्क्वाड्स का क़याम कर दिया गया है, जिसके तहत तमाम अज़ला में धुआं फूंकने वाली गाड़ियों, ज़िगज़ैग टेक्नोलॉजी इस्तेमाल न करने वाले भट्टा जात, फ़िज़ाई आलूदगी फैलाने वाली फैक्ट्री के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी हैं। खिलाफ वर्जी करने की सूरत में भारी जुर्माने और कैद की सज़ाएँ सुनाई जाएंगी। हमारे ब्यूरो चीफ पंजाब सीनियर सहाफ़ी मियां मीर अहमद मस्ताना सोहरवर्दी के मुताबिक DIG ट्रैफिक पंजाब जनाब अब्दुल करीम साहब के विजन के मुताबिक DPO बहावल नगर फैसल गुलजार की हदायत के पेश नज़र डिस्ट्रिक्ट ट्रैफिक पुलिस ऑफिसर नदीम बट बहावल नगर की ज़ेर निगरानी ट्रैफिक एजुकेशन यूनिट आगाही मुहिम जारी रखे हुए है। इस सिलसिले में जनरल बस स्टैंड बहावल नगर पर मुख्तलिफ पब्लिक ट्रांसपोर्ट के ड्राइवर्स हजरात और स्टूडेंट्स को स्मोक के मुतालिक तेज़ रफ्तारी से इज्तनाब के मुतालिक और ट्रैफिक कवानीन आगाही लेक्चर दिए गए। DSP ट्रैफिक पुलिस जिला बहावल नगर नदीम बट ने कहा कि खुदारा वालिदैन और घर के बड़े अपने कम उम्र बच्चों को मोटर बाइक, गाड़ी या रिक्शा ड्राइव ना करने दें, क्योंकि हादसात की बड़ी वजह कम उम्री की ड्राइविंग है। इस सिलसिले में स्पेशल आगाही मुहिम का आगाज कर दिया गया है। तहम माशरे के जिम्मेदार अफराद भी अपना किरदार अदा करें ताकि हादसा से बचा जा सके। मजीद कहा कि बस कोचेज मालिकान और दूसरी हैवी ट्रैफिक के मालिकान स्मोक के सदबाब में अपना कलीदी किरदार अदा करें। स्मोक एक जहर है जिसके सदबाब के लिए अपनी गाड़ी दुरुस्त हालत में रखें। और मजीद कहा कि कानून के मुताबिक गाड़ी की रफ्तार रखें, क्योंकि एक बस में बहुत से खानदान सवार होते हैं। ड्राइवर की जरा सी लापरवाही किसी बड़े हादसे का सबब बन सकती है। इससे ड्राइवर हजरात और गाड़ी मालिकान अपनी अपनी जिम्मेदारियां पूरी करें। मुकाबलेबाजी और ओवर स्पीडिंग करके अपनी और दूसरों की जिंदगी खतरे में ना डालें। सीनियर सहाफ़ी मियां मीर अहमद मस्ताना सोहरवर्दी ने बताया कि इस दौरान ट्रैफिक एजुकेशन टीम ने कहा कि सड़क पर लगे ट्रैफिक रूल्स को
چترال کے سیاحتی مقام اور خوبصورت وادی گولین کے سیلاب متاثرین حکومتی اداروں سے مطالبہ کرتے ہیں کہ سردیاں آنے سے پہلے ان کو سر چھپانے کی جگہ مہیا کرے تاکہ یہ لوگ اپنے بچوں کو سردی کی شدت سے بچا سکیں۔ ان لوگوں نے یہاں سے کسی محفوظ مقام منتقل کرنے کا بھی مطالبہ کیا ہے۔ تفصیل گل حماد فاروقی کی اس رپورٹ میں۔ چترال میں سردیوں کی آمد ہے، مگر گولین اور دیگر وادیوں کے سیلاب متاثرین ابھی تک کھلے آسمان تلے زندگی گزار رہے ہیں۔ ان لوگوں کے ساتھ مختلف فلاحی ادارے تعاون بھی کر رہے ہیں۔ ہری پور سے تعلق رکھنے والے ایک دینی مدرسے کے معلم مولانا محمد فاروق نے بھی ان لوگوں کے لیے اپنے حلقے میں امدادی سامان اکٹھا کیا۔ انہوں نے 90 متاثرہ خاندانوں کے لیے پیکیج لایا، جن میں سے گولین کے 45 متاثرین میں یہ امدادی سامان تقسیم کی گئی، جس پر علاقے کے لوگ نہایت خوش ہیں۔ میری طرف سے میں شکریہ ادا کرتا ہوں ان کا بھی، ان سب کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں اور میں ان کے لیے دعا گو ہوں ان متاثرین کو لے کر۔ مولانا محمد فاروق نے دیگر مہاجر حضرات سے بھی اپیل کی کہ متاثرین کے ساتھ تعاون کرے تاکہ سردیاں آنے سے پہلے ان کو سر چھپانے کی جگہ ملے۔ اور آپ کتنی دور کا جو سفر طے کر کے آئیں گے، آپ لوگوں کا سامان، آپ لوگوں کے پاس جو لوگوں کی امانتیں ہیں، وہ آپ اصل مستحقین تک پہنچانے میں کامیاب ہوں گے اور آپ کا یہ جو لمبے سفر کی تھکاوٹ وہ دور ہو جائے گی۔ ان متاثرہ لوگوں نے ایک قبرستان کے پاس پناہ لی ہے۔ ان خیموں میں رہنے والے بچے کہتے ہیں کہ ان کا بیگ، کتابیں اور گھر سب کچھ سیلاب میں بہہ گیا۔ اس بستی میں 2 مساجد بھی سیلاب میں بہہ گئے اور یہ لوگ اب ایک مکان کے صحن میں باجماعت نماز پڑھتے ہیں۔ اصل ہمارے پاس مسجد 2 مسجد تھے، وہ دونوں مسجد شہید ہو گئے ہیں۔ ابھی ہمارے پاس جگہ نہیں ہے، بس یہ صرف یہاں ایک صحن بچا ہے، وہاں پر ہم جماعت کی نماز پڑھ رہے ہیں۔ یہاں کے متاثرین کا کہنا ہے کہ حکومت نے یہاں نالے کے کنارے حفاظتی دیواروں پر 70 کروڑ روپے خرچ کیے ہیں۔ اب کی بار ہمیں صرف 50 کروڑ روپے دے دیں تو ہم یہاں سے کسی محفوظ جگہ نقل مکانی کریں گے۔ ادھر 70 کروڑ روپے اس پہ خرچ ہوئے، اگر ان 70 کروڑ روپے سے 45 کروڑ روپے ہمیں دے دیں تو یہ پورا علاقہ جو ہے نا یہ گورنمنٹ کا ہوگا۔ یہاں سیلاب آئے اور کچھ آئے، کچھ بھی آ جائے، پرواہ نہیں۔ سیلاب کی وجہ سے بے گھر متاثرین مطالبہ کرتے ہیں کہ سردی آنے سے پہلے ان لوگوں کے لیے سر چھپانے کا بندوبست کیا جائے یا ان کے ساتھ حکومت مالی طور پر مدد کرے تاکہ اپنے تباہ شدہ مکانوں کو دوبارہ تعمیر کر کے سردی کی شدت سے اپنے بچوں کو محفوظ کرے۔ گولین کے یہ متاثرہ لوگ حکومتی اداروں سے مطالبہ کرتے ہیں کہ ان کو کسی محفوظ مقام میں منتقل کیا جائے تاکہ یہ بار بار سیلاب کی زد میں نہ آئے۔ چترال سے بیورو چیف گل حماد فاروقی، GSTV UK۔ ساتھ کباز سے خبر شامل کرتے جامع اقبال ملنگی کی رپورٹ کے مطابق گورنمنٹ بوائز ہائی اسکول چک 24 NP کی بلڈنگ خستہ حالی کا شکار، کمروں کی چھتوں میں دراڑیں پڑ گئیں۔ کسی بھی وقت حادثہ رونما ہو سکتا ہے۔ بچے خوف کے مارے کھلے آسمان تلے تعلیم حاصل کرنے پر مجبور ہیں، جبکہ اسکول حاضہ میں سائنس ٹیچر سمیت سٹاف کی کمی ہے۔ کمپیوٹر لیب سمیت IT ٹیچر کی بھی اسامی خالی ہے۔ درجہ چہارم کا صرف 1 ملازم ہے۔ سٹاف مکمل نہ ہونے سے شدید پریشانی کا سامنا ہے۔ DC رحیم یار خان، اسسٹنٹ کمشنر ساتھ کباز سمیت محکمہ تعلیم کے اعلیٰ افسران سے مطالبہ ہے کہ فلفور اسکول کی بلڈنگ تعمیر کروائی جائے، جبکہ اسکول حاضہ کے ہیڈ ماسٹر سجاد حسین GCTV سے گفتگو کرتے ہوئے کہا، کئی بار محکمے کو آگاہ کیا گیا، کوئی سنوائی نہیں ہوئی۔ مانسر ابراہیم سٹی رپورٹر سابق وفاقی وزیر سردار محمد یوسف صاحب سے علماء کرام کے وفد کی اسلام آباد میں ملاقات۔ تفصیلات کے مطابق واہ کینٹ سے علامہ قاری محمد اجمل نورانی صاحب کی معیت میں علماء کرام نے سابق وفاقی وزیر سردار محمد یوسف صاحب سے اسلام آباد KPK ہاؤس میں ملاقات کی اور سردار صاحب کی عیادت کی۔ اس موقع پر علماء کرام کی تشریف آوری پر سردار محمد یوسف صاحب نے شکریہ ادا کیا اور پرتکلف دعوت کا اہتمام کیا۔ علماء کرام نے سردار محمد یوسف صاحب کی صحت یابی اور عمر درازی کی دعا فرمائی۔ وفد میں مولانا قاری محمد اجمل نورانی، مفتی عنایت الرحمان ہزاروی، مولانا قاری محمد سعید اسد صاحب، ڈاکٹر محمد ساجد قریشی، حماد علی مرزا اور دیگر موجود تھے۔